नाना की मज़ार शरीफा में बैठा हुआ था, मुझे मेरी माँ की याद आई तो मैं रोया बहुत। तो मैंने अपनी नाना से कहा था, नाना अम्मी की याद आती है, आपको देखने का दिल कहता है, लेकिन अम्मी भी नहीं है और आप भी नहीं है। ऐसा कोई इनाम मुझे मिल जाए, ऐसा कोई बेटा मुझे मिल जाए जिसकी आंखें आप जैसी हो, जिसके लब आप जैसे हो, जिसके रुखसार आप जैसे हो, जिसका चेहरा आप जैसा हो, लोग उसे देखें तो लोग ये कहें कि ये तो हम शबीह मुस्तफ़ा है, हम शक्ल मुस्तफ़ा है, ऐसा कोई अता फरमाने। तो मेरे नाना की मदार शरीफा से आवाज़ आई, ऐ हुसैन, तेरी आने वाली नस्लों में तेरा बेटा ऐसा आएगा कि जिसको देख करके लोग कहेंगे चल तो ये रहा है लेकिन याद मदीने वाले आका की है। दुनिया उसे हम शक्ल मुस्तफ़ा कहेगी, हम शबीह मुस्तफ़ा कहेगी। आपने अली अकबर को बुलाया और कहा, अली अकबर, यजीदी मेरे खून के प्यासे हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तू जा पहले इनका मुकाबला कर। और आपने अपनी बीवी से कहा कि मेरे बेटे अली अकबर को तैयार करो। जनाब अली अकबर गए और अपनी माँ और माँ बेटे मिल करके खेमे में तैयारियां करने लगे। वो मुबारक कपड़े थे, इतर लगाया गया और बड़े शान से मौलाए कायनात का इमामा शरीफ अपने सर पे बंधवाया और फिर पटका बांधा अपने नाना का। मौला अली अकबर जब तैयार हो गए ना, तो आपकी अम्मी ने आवाज दी, अरे घर की सैयदानियों आ जाओ, देख लो मेरा बेटा शहादत का दूल्हा बनने जा रहा है। अब ये चांद गुरूब हो जाएगा, तुम्हें नजर नहीं आएगा, देख लो अपने नाना के दीन पर अली अकबर आज कुर्बान होने जा रहा। सरकार अली अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु जैसे ही तैयार होकर निकलने वाले, वो उम्मे फरवा आ गई जनाबे इमाम कासिम को लेकर। लोग कहते हैं ना माज़अल्लाह, ये सलफी वहाबी ज़हन के लोग, इमाम हुसैन ने मरवा दिया अपने खानदान के लोगों को, किसी की मर्जी नहीं थी, वरना ये तो सबको जाके ज़बा किया था अपनी मर्जी से इमाम हुसैन ने। माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, तौबा तौबा। मैं बताता हूँ कि सबके अंदर कितना जज्बा था कुर्बान होने का। जनाब इमाम कासिम की माँ उम्मे फरवा आ गई और उम्मे फरवा ने कहा कि अय अली अकबर की माँ, तेरा बेटा अली अकबर कहाँ जा रहा है? आपने फरमाया कि मैदान करबला में शहीद होने जा रहा है। तो जनाब कासिम की माँ ने फरमाया था, ऐसे कैसे तेरा बेटा चला जाएगा शहीद होने के लिए? अभी तो मेरा बेटा कासिम शहीद होना बाकी। सुभान अल्लाह। जब तक मैं अपने बेटे को शहादत का जाम न पिला दूं, अली अकबर को मैदान करबला में नहीं भेजूं। ये आवाज आपकी बुलंद हो ही रही थी कि जनाब अली असगर को लेकर के उनकी माँ निकल के आई। अरे अली अकबर की माँ, तू अपने बेटे को कहाँ भेजती है? फरमाया कि मेरा बेटा अली अकबर 18 साल का जवान है और ये शबाब के दौर से गुजर रहा है, मेहराबे जवानी में नमाज इश्क अदा करने जा रहा है, और जाने दे मेरे बेटे को। तो मौला अली असगर की माँ ने कहा था, ऐसे कैसे चला जाएगा? अभी तो मेरा बेटा अली असगर शहीद होना बाकी रह गया। जब तक अली असगर शहीद नहीं होगा, मैं अली अकबर को नहीं भेजूंगी। अभी ये बात हो ही रही थी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। समझ रहे आप? अभी ये बात हो ही रही थी कि जनाबे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर की मुबारक सैयदानियां अपनी अपनी अलामतों को लेके निकल आई। यानी मखदूमा ज़ैनब अपने बेटे औनो मोहम्मद को लेके निकल आई और फरमाया कि ऐ मेरे भाई की अहलिया, जो भाभी होती हैं, ऐ मेरे भाई की अहलिया, अभी आपका बेटा अली अकबर कैसे जाएगा? अभी तो मेरे फूल जैसे दोनों बेटे औनो मोहम्मद शहीद होना बाकी रह गए। अल्लाह अकबर। ये इस कदर जज्बा था शहीद होने का। लेकिन इमाम हुसैन ने फरमाया, अपने अपने खेमे में चले जाओ, मेरे अली अकबर को जाने दो। अली अकबर सरकार जब खेमे में तशरीफ लाए और फिर वहां से अलविदाई सलाम किया, जब मैदान कारज़ार में आए ना, तो यजीदियों के बड़े बड़े पुराने दिग्गज लोगों ने अपनी तलवारों को अपनी म्यान में रख लिया, जिसे न्याम कहते हैं कभी कभी, उसमें रख लिया। और मालूम है क्या कहा? हम हुसैन से लड़ने आए हैं, लेकिन मदीने वाले मुस्तफ़ा से लड़ने नहीं आए। लोगों ने कहा, इसमें मदीने वाले मुस्तफ़ा कहाँ से आ गए? तो लोगों ने कहा था, इस चेहरे में मुझे हुजूर का जमाल नजर आता है, इसकी आंखें मदीने वाले आका जैसी, हम शक्ल मुस्तफ़ा है। तो लोगों ने कहा, ये अली अकबर है, हुसैन पाक का बेटा है। तब बड़ी मुश्किल में उनकी तलवारें निकली थी इमाम आली मकाम के बेटे अली अकबर पर। खेमे से निकले और फिर मैदान करबला में 18 साल के थे। एक मुहावरा है, शायर ने कहा था, अकबर जो निकले खेमे से, बोला ये माँ का दिल, अरमा निकल गए मेरे 18 साल के। जिसको पाल पोस के बड़ा किया था, आज उसे इस्लाम आवाज दे रहा है। आज उस जिसको बुढ़ापे का सहारा बनाया था, आज उसे इस्लाम ने अपना सहारा मान लिया। जनाब अली अकबर यहाँ जब आए थे ना, इसी जमीन पर आए थे जिस वक्त इमाम हुसैन ने अपने बेटे अली अकबर को भेजा था। आपकी मोश शरीफ, दाढ़ी शरीफ और आपके सर में एक बाल भी आपके सफेद नहीं थे। ये तारीखी बात है, याद कर लें। मौला हुसैन के सर दाढ़ी शरीफ में एक बाल भी आपके सफेद नहीं थे। 56 साल की उम्र शरीफ में आपके सर और दाढ़ी शरीफ के बाल बिल्कुल ब्लैक थे। मौला हुसैन पाक क्या आप क्या भाई, अगर माँ बहनों के बालों में सफेदी आए, लोग कहते हैं बेटियां जवान हो गई हैं टेंशन की वजह से। आपके बालों में सफेदी आए तो लोग कहेंगे भाई काम धाम ज्यादा पैदा हुआ है, और कोई गुटखा खाता है, कोई राशिदी खाता है, कोई एविल कंपोज खाता है, कोई मूसा गुल करता है।
اس لیے ٹینشن میں بال سفید ہو گئے وغیرہ وغیرہ. اس کے لیے ایک مدت چاہیے، سال 2 سال چاہیے نا. لیکن معلوم ہے جب مولا حسین نے اپنے بیٹے کو ودا کیا تھا علی اکبر کو، تو آپ کے سرداری شریف میں ایک بال بھی سفید نہیں تھے. لیکن جب مولا علی اکبر یہاں پر شہید ہو گئے، یہاں پر آ کے جب شہید ہوئے تھے نا، تو شہادت سے پہلے آپ نے ادرکنی یا حسین کہہ کے، اے میرے بابا جان آپ پتا تو کریں میں کس حالت میں ہوں. امام حسین دوڑے ہوئے آئے اپنے خیمے سے، چلا نہیں جا رہا تھا لیکن بڑی مشکل میں آئے. تو یہیں پر سرکار امام علی اکبر آخری سانس لے رہے تھے. امام حسین نے فرمایا بیٹے، فرمایا ابو میں جا رہا ہوں اب آپ کے نانا جان کی بارگاہ میں، موت کا فرشتہ مجھے لینے کے لیے آیا ہے، میں حضور کی بارگاہ میں آپ کا انتظار کروں گا. امام علی مقام نے اتنا فرمایا تھا، اے میرے بیٹے علی اکبر نانا سے کہہ دینا کہ میرے پاؤں میں لرزش نہ آنے پائے، میں صبر اور شکر کا مجسمہ بن کے کربلا میں کھڑا رہوں، میرا قدم نہ ڈگمگائے. نانا کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرنا. جیسے امام حسین قد کے اعتبار سے مولا علی اکبر لمبے تھے، امام اپنے باپ سے لمبے تھے، ان کو اٹھا رہے تھے، امام حسین اٹھا نہیں پا رہے. جوان بیٹے کی لاش ہے. وہ شاعر نے کہا نہیں کہ کوئی اس درد کو ایک باپ سے بہتر نہ سمجھے گا، وہ جوان بیٹا گزر جائے تو کاندھا ٹوٹ جاتا ہے. مولا حسین پاک اپنے بیٹے کو اٹھانا چاہتے تھے، اٹھا نہیں پا رہے تھے، اور بڑی مشکلوں میں آپ نے اٹھایا. تو آگے کا جو پورا حصہ تھا وہ سر کا یہاں پہ ٹانگا تھا، پیچھے سے نہیں، ایسے آگے سے ٹانگا تھا، یوں ٹانگا تھا. اور آپ کا سینہ اپنے باپ کے سینے سے لگا ہوا تھا، آپ کا پیٹ اپنے باپ کے پیٹ سے لگا ہوا تھا، پورا بدن خون میں ڈوبا ہوا تھا. مولا حسین بھی خون میں ڈوبے جا رہے تھے، اور آپ مولا علی اکبر کے دونوں پاؤں جب مولا حسین لے کے چلے ادھر سے خیمے کی طرف تو زمین پر گھسٹتے ہوئے جا رہے تھے، اور خون کی ایک لکیر بنتی ہوئی یہاں سے خیمہ گاہ جا رہی تھی. اللہ اکبر. سرکار نور میاں نے فرمایا تھا کہ جب یہ لکیر بن گئی تھی تو یزیدیوں کی طرف سے ایک رائٹر تھا جس کا ذکر ابن عساکر نے اپنی روایت میں کیا ہے. وہ فرماتا ہے کہ اس نے کہا کہ میں نے یزیدیوں سے پوچھا کہ حسین ابھی کس کا لاشا لے کے گئے ہیں، اٹھا نہیں پا رہے تھے، بیٹھ جا رہے تھے. تو اس نے کہا تجھے پتا نہیں ہے خود ان کے اپنے بیٹے کا جنازہ ہے. تو اس نے کہا کہ آج مجھے احساس ہوا کہ باپ کے لیے کتنا مشکل کام ہے بیٹے کا جنازہ اٹھانا. امام علی مقام جب ان کے جنازے کو لے کے چلے تھے نا، اتنا غم تھا امام علی مقام کو، اتنا غم تھا کہ مشکل سے یوں سمجھ لیں آپ وقت کے حساب سے 20 سے 25 منٹ کا فاصلہ ہے. وہ گھڑی نہیں تھی، وقت نہیں ہے، بتانے کوئی آلہ کوئی مشین نہیں تھی. لیکن بزرگوں نے فرمایا، روایتوں میں آیا کہ امام علی مقام جب یہاں پر آ کے اپنے بیٹے علی اکبر کا جنازہ لے کے اپنے خیمے میں گئے تھے، آنے سے پہلے سر اور داڑھی شریف کا ایک بال بھی سفید نہیں تھا. لیکن جب یہاں سے لے کے جیسے جنازہ رکھا ہے اور جیسے اپنی کمر پر ہاتھ رکھ کے اٹھے ہیں خیمے کی طرف دیکھا ہے سیدانیوں کو، بتاتے کہ ایک بال بھی امام حسین کا کالا نہیں بچا. سب جنازے کو رکھا ہے، شکر کے سجدے ادا کیے. اے میرے مولا تو نے میرے بیٹے علی اکبر کو بھی قبول فرما لیا. تیرا لاکھوں احسان ہے کہ اپنے نانا کے دین کی ترویج و اشاعت کے لیے خشک پیڑ کو ہرا کرنے کے لیے میرے بیٹے علی اکبر نے قربانی دی. آپ جہاں پر آئے ہوئے ہیں یہاں پر امام حسین سرکار کے بڑے بیٹے علی اکبر شہید ہوئے. ابھی آپ نے کیا سلام پڑھا ہے کہ اکبر سا نوجوان بھی رن میں ہوا شہید، سلطان کربلا کو ہمارا سلام ہو، جانان مصطفیٰ کو ہمارا سلام ہو. اکبر سا نوجوان بھی رن میں ہوا شہید، ہم شکل مصطفیٰ کو ہمارا سلام. ہاتھوں کو اٹھا کے بولے ہم شکل مصطفیٰ کو ہمارا سلام، ہم شکل مصطفیٰ کو ہمارا سلام. وہ ایک آدمی لبیک یا حسین کی لگا، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین.